गौसे आजम का मतलब सबसे बड़ी मदद करने वाला। तो ये जो हम कहते हैं या उम्मत में बड़े बड़े औलिया ने कहा, इसलिए कहा कि आप औलिया में सबसे ज्यादा जल्दी और सबसे बड़ी मदद करने वाले हैं। सुभान अल्लाह, ये मतलब है। सुभान बगदाद शरीफ में आप मिंबर पर वाज़ फरमाते हुए आपने ये ऐलान फरमाया था, कदम हादिही अला रक़बति कुल्लि वलीयिल्लाह, मेरा ये कदम तमाम औलियाउल्लाह की गर्दनों पर है। तो फरिश्ते अर्ज करने लगे, अल्लाह अब्दुल कादिर ने पकड़ लिया है। वो हमसे सवाल करने लगे हैं। गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते, मैं तो क़यामत में भी उतनी देर जन्नत में नहीं जाऊंगा जब तक सारे मुरीद ना साथ चले जाएं। तो रोगनी रोटियां और दूध का प्याला लेकर आए और मुझे कहा कि खाओ। तो गौस पाक फरमाते हैं, मैंने कह दिया मैंने अल्लाह के लिए खाना पीना छोड़ दिया है। तो खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, मुझे अल्लाह ही ने भेजा है, अल्लाह ही ने भेजा है। तो गौस पाक ने फरमाया, अगर रब ने भेजा तो वो कहेगा तो खाऊंगा। गैब से आवाज आती थी, अब्दुल कादिर तुझे मेरे हक की कसम खा, तुझे मेरे हक की कसम दी। अब उसमें जब अल्लाह गौस पाक से बातें करता है तो या अब्दुल कादिर कह के नहीं बातें करता, बल्कि या गौसे आजम कह के बातें करता है। जिसे खुदा भी गौसे आजम कहे वो मेरे मुर्शिद शेख अब्दुल कादिर जिलानी की सारी खुदा दी खुदाई अब्दुल कादिर के सामने ऐसे है जैसे हथेली पर राई का दाना रखा हुआ है। खुद गौस पाक ने फरमाया, जमीन का बैलेंस कायम है अब्दुल कादिर की वजह से। जमीन में ये जानवरों के थनों में जो दूध होते हैं ये अब्दुल कादिर की वजह से। फरमाया गौसे आजम, जमीन पर जो बच्चे शिफा पाते हैं ये अब्दुल कादिर की वजह से। फरमाते गौस पाक, बता दो दुनिया वालों से जिसको खुदा कहीं याद ना आए अब्दुल कादिर के जलसे में आ जाए। फरमाते गौस पाक, जिसने ना देखा मदीने वाले को अब्दुल कादिर को देख ले। फरमाते हुजूर गौसे आजम सरकार, जिसको तमन्ना हो काबा देखने की अब्दुल कादिर का रोजा देख ले, दरबार देख ले। गौस पाक का हाल ये था कि गौस पाक का नाम कोई बेवजू लेता था तो वो मर जाता था। गौस वो वली है, काबा जिसके घर का तवाफ करने आता है। मुसीबत टाल देना काम किसका, गौसे आज़म का। शेख अब्दुल कादिर जिलानी कोई पैगंबर थे या खुदा? सही बुखारी 1341 के अंदर बयान होता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी की वजह से ज़िंदगी के आखिरी अयाम चल रहे थे। आपकी तमाम बीवियां आपके पास जमा थी। हज़रत उम्मे सलमा और उम्मे हबीबा आपस में बातें कर रही थी कि जिस वक्त हम हबशा यानी मौजूदा इथोपिया के अंदर गई थी, वहाँ पर मारिया नाम का चर्च और वहाँ पर लगी तस्वीरें कितनी खूबसूरत थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सुनकर बीमारी की हालत के अंदर सर उठाया और फरमाया कि यही तो इन लोगों की खराबी थी कि जब इन लोगों के अंदर कोई नेक शख्स मर जाता तो उसकी कब्र पर दरबार बना देते, इसकी कब्र पर सजदे शुरू कर देते और इसके बाद इसकी तस्वीरें बनाना शुरू कर देते। ऐसे लोग अल्लाह की नज़र में बदतरीन मखलूक हैं। बुत परस्ती और शिरक की इब्तिदा हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने शुरू की थी और नूह अलैहिस्सलाम से पहले हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने 1000 साल तक तकरीबन अपनी कौम की तबलीग की। उनके ज़माने के अंदर कोई एक शख्स भी ऐसा नहीं था जो कि गुमराह हो। लेकिन इनकी वफ़ात के बाद इन लोगों के अंदर अगर कोई भी नेक शख्स मरता तो शैतान इनके सामने इंसानी शक्ल के अंदर आकर इन लोगों को कहता कि ये जो नेक शख्स मरा है इसकी पेंटिंग बनाओ ताकि इनको देखकर तुम्हें इबादत का शौक आए। अगर ये लोग ऐसा कर लेते तो इनकी अगली नस्ल से आकर कहता कि इस शख्स की मूर्ति बनाओ क्योंकि तुम लोग तो इतने गुनाहगार हो गए हो कि अल्लाह के सामने डायरेक्ट उससे दुआ मांग ही नहीं सकते, डायरेक्ट इसका सामना नहीं कर सकते, इसीलिए ये मूर्ति बनाओ और अल्लाह ताला से जो चाहे इसके वसीले से मांग लो। और इसके बाद इनकी तीसरी नस्ल को बताया कि ये बुती तुम्हारे खुदा हैं। लिहाजा आहिस्ता आहिस्ता हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के अंदर बुत परस्ती इस हद तक बढ़ गई कि कोई एक शख्स भी आप पर ईमान ना लाया और इसी वजह से इस पूरी की पूरी कौम को तूफान नूह के बाद मुकम्मल तौर पर सफ़े हस्ती से मिटा दिया गया। यहाँ तक कि आज से 1400 साल पहले तक भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत से पहले अरब के अंदर जिन भी बुतों की पूजा की जाती थी इनमें से ज़्यादातर ऐसे ही नेक लोग थे जो सारी ज़िंदगी अल्लाह के दीन की तबलीग करते रहे, लेकिन इनके मरने के बाद इनकी तस्वीरें, इनकी मूर्तियाँ बनाकर इन्हें अल्लाह के मुकाबले में पूजा जाने लगा। और इसीलिए अल्लाह के रसूल ने शिर्क की इब्तिदा से मुतल्लिक बीमारी की हालत के अंदर भी उम्मत को खबरदार किया कि इंसानी फितरत के अंदर ये गुमराही कुदरती तौर पर शामिल है। कहीं ऐसा ना हो कि शैतान तुम्हारी इसी गुमराही का फ़ायदा उठाकर तुम्हें एक बार फिर से इसी तरह से बहका ना दे, क्योंकि शैतान का तरीक़े वारदात यह है कि यह बहुत ही सब्र के साथ आहिस्ता आहिस्ता नस्ल दर नस्ल शिर्क व बुत परस्ती को किसी कौम के अंदर दाखिल करता है। और इसीलिए ज़्यादातर गुमराह कौमों के पास सिर्फ एक ही जवाब होता है कि क्या हमारे बाप दादा पागल थे जो इस दीन पर कायम थे, क्या उनको असल दीन का नहीं पता था। और आप देखेंगे कि ये इंसानी फितरत आज के इंसानों में भी अभी तक नहीं बदली, जिसकी सबसे अच्छी मिसाल अगर आप आज के दौर के अंदर देखना चाहें तो शेख अब्दुल कादिर जिलानी इसकी सबसे बेहतरीन मिसाल है।
وہ اللہ کے ایک نیک بزرگ اور ولی گزرے ہیں، ساری زندگی اللہ کے دین کی تبلیغ کرتے رہے، لیکن ان کی وفات کے بعد جو شرک کا امپائر ان گمراہ قبر پرستوں نے ان کی کرامات اور فرضی و من گھڑت قصے کہانیاں گھڑ کر ان کے نام پر شروع کیا ہے، ان کی ذات کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو دور اللہ کے مقابلے میں لا کھڑا کیا ہے۔ اور اب حالت تو یہاں تک ہو گئی ہے کہ اب باقاعدہ ان کا بت بنا کر اس پر پانی اور دودھ چڑھا کر ان کی باقاعدہ عبادت کی جا رہی ہے اور ان سے مدد مانگی جا رہی ہے، ان کے نام کی نیاز بانٹی جا رہی ہے، جیسے ہر سال عید الاضحیٰ کے موقع پر اللہ کے نام کی قربانی کی جاتی ہے، ان کے نام کی نماز پڑھی جا رہی ہے، جیسے اللہ سے نماز کے اندر مدد مانگی جاتی ہے، بالکل اسی طرح سے نماز غوثیہ کے اندر بھی شیخ عبد القادر جیلانی سے مدد مانگی جا رہی ہے۔ جو اللہ کی خصوصیات قرآن پاک کے اندر بیان ہوئی ہیں وہی ان قبر پرستوں نے شیخ عبد القادر جیلانی سے منسوب کر دی ہیں، اور یہ شرک آج دین کے نام پر زہر کی طرح نوجوان نسل کے ذہن کے اندر انجیکٹ کیا جا رہا ہے۔ مثال کے طور پر ان کی طرف یہ جھوٹ منسوب ہے کہ میرا قدم تمام اولیاء کی گردن پر ہے۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ اللہ سے ڈرنے والا کوئی نیک شخص کبھی اتنے تکبرانہ جملے بول سکتا ہے جس کے اندر وہ یہ کہے کہ رسول اللہ کے بعد حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان اور حضرت علی کی گردن پر معاذ اللہ میرا پاؤں ہے، یعنی میری ولایت کے بغیر کوئی بھی شخص ولی اللہ نہیں بن سکتا، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے ولی اللہ ہونے کے اندر کسی کو کوئی شک نہیں۔ اور تو اور جب غوث پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ مدرسے پڑھنے جایا کرتے تھے، اچھا، تو فرشتے انہیں چھوڑنے جایا کرتے تھے۔ آدھی امت کو جس کے صدقے میں بخشا جائے قیامت کے دن، وہ کون؟ یہ غوث پاک۔ کیا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ قیامت میں کام آئیں گے؟ یقیناً۔ اسی لیے ولیوں کا دامن مضبوطی سے پکڑو، نہ سعودی کام آئے گا نہ یہودی، اگر کام آئے گا تو اللہ کا ولی۔ اور اس دن سے ڈرو جب کوئی کسی کے کچھ بھی کام نہ آئے۔ مصیبت ٹال دینا کام کس کا؟ غوث اعظم کا۔ حضور فریاد رس غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جو کوئی مصیبت میں مجھے پکارے، مجھ سے مدد چاہے، میں اس کی مصیبت کو اس سے دور فرماؤں گا۔ جب ماشاءاللہ سبحان اللہ، بیٹھ جاؤ، بیٹھو، کیا سمجھ رہے ہو؟ کہیں سے یہ غوث پاک کے ہاتھ میں ممبر، بیٹھو۔ یہ ناجائز نہیں ہے۔ عرس شریف میں 3 دن 4 دن آنا، پینیکونڈا میں رہنا، درکاروں کا صدقہ کھانا، بزرگوں کی چوکھٹیں چومنا، وہاں پھول کھانا، چادر چڑھانا، وہاں پر عرس شریف کی تقاریب میں شرکت کرنا، سندل کو لے آنا، خدا کی قسم یہی دین ہے، یہی اسلام ہے۔ لوگوں نے نہیں سمجھا ہے، جس کی وجہ سے جاہل قوم نے اس کو غلط سمجھ بیٹھا ہے۔ ان لوگوں نے یہ تمام شرک شروع کیا ہے وسیلے کے نام پر، اور یہ وسیلہ دراصل ہے کیا، ذرا اس کو بھی سمجھ لیتے ہیں۔ قرآن کریم کی سورہ المائدہ کی آیت 35 کے اندر وسیلے کا ذکر ہے، مگر کسی بزرگ کے وسیلے کا نہیں، بلکہ اس کا مطلب ہے نیک اعمال جو اللہ نے ہم پر فرض کیے ہیں، مثال کے طور پر نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، صدقات اور ہر قسم کے نیک اعمال۔ یہ سب وہ نیک اعمال ہیں جو کہ انسان کو اللہ کے انتہائی قریب کرتے ہیں، اور ان ظالموں نے اسے یہ سمجھ لیا ہے کہ شاید اللہ تک پہنچنے کے لیے ہمیں ان بزرگوں کو سیڑھی یا وسیلہ کے طور پر استعمال کرنا ہے۔ لیکن اللہ واضح طور پر قرآن کریم کے اندر فرماتا ہے کہ اے انسان، میں تمہارے سب سے قریب ہوں، جب بھی کوئی پکارنے والا مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی فریاد کو سنتا ہوں۔ سورہ البقرہ کی ان آیات کے اندر کسی بھی قسم کے وسیلے کا کوئی ذکر نہیں۔ اللہ نے فرمایا کہ اے میرے بندے، مجھ سے ڈائریکٹ مانگو، میں تمہاری تمام دعاؤں کو سنتا ہوں۔ قاری صاحب، ضروری ہے کہ دعا میں کسی کا واسطہ دیا جائے، کسی وسیلے کے تحت مانگی جائے، ضروری ہے کچھ نام مینشن کیا جائے؟ اگر ہم ایسا کریں گے تو اب تک کی جانے والی ساری گفتگو پہ ہمارا پانی پھر جائے گا۔ اچھا، اس لیے کہ ہم دونوں نے متفقہ طور پر یہ بات تسلیم کی کہ اللہ جتنا قریب ہمارے کوئی نہیں، صحیح، باقی ہم جس کا بھی نام لیں گے نا وہ ہم سے دور ہے۔ اچھا، اللہ ہی قریب ہے، اور وہ چیز عقل کے بھی منافی چلی جائے گی کہ میں ملتان والے سے کہوں کہ مجھے ربانی صاحب سے ملوا دیں، اچھا، اور وہ کہے کہ ربانی صاحب تو تمہارے پاس بیٹھے ہیں، صحیح، اور تم مجھے کہہ رہے ہو میں تو دور ہوں، اور میں چاہوں کہ آپ ملتان والے سے کہیں تبھی میں آپ کی بات نہیں، آپ ایسا نہیں چاہیں گے، اس لیے کہ اللہ نے ایسا کہہ رکھا ہے کہ نحن اقرب الیہ من حبل الورید۔ اچھا، اب دیکھیے، وسیلہ جو ہوتا ہے وہ سیڑھی ہوتی ہے، صحیح، جیسے چھت ہے نا، چھت پہ ہم چھلانگ لگا کے نہیں چڑھتے، اس لیے کہ ہماری دسترس وہاں تک صحیح، اس کے لیے ہم سیڑھی لگاتے ہیں، صحیح، سیڑھی لگانے کے لیے لازمی ہے کہ جہاں میں جانا چاہتا ہوں اس کے اور میرے درمیان گیپ ہو اور فاصلہ ہو، صحیح، اور اللہ کہتا ہے یہ گیپ تو میں نے رکھا ہی نہیں ہے، تو سیڑھی لگاؤ گے۔ ان لوگوں کا ماننا ہے کہ قیامت کے دن ہمیں شیخ عبد القادر جیلانی اپنے ساتھ جنت میں لے کر جائیں گے، یعنی ہماری سفارش کریں گے، پھر چاہے ہم جتنے بھی گناہ گار ہوں۔ بروز محشر قادریوں کو کہا جائے گا، قادریوں آؤ، تمہیں شیخ عبد القادر جیلانی غوث سمدان
रब्बानी, महबूबे सुबहानी, खुतूबे रब्बानी, पीरे रासानी, सरकार गौसे आजम के साथ जन्नत में जाना। अल्लाह का नाम है अल कादिर और गौस पाक का नाम अब्दुल कादिर। अल्लाह के नामों में ये अल कादिर जो है ना, इसमें सारी बातें आ जाती हैं। तो पता क्या चला, वो अल कादिर है, उसके जलवे देखने हो तो अब्दुल कादिर को दे। क्या इन्होंने अल्लाह के सिवा और सिफारिशी बना लिए हैं? आप अंदाज़ा लगाएं कि क़यामत के दिन किसी पैगंबर की भी ये जुर्रत नहीं होगी कि वो अल्लाह के हजूर सिफारिश कर सके और इनके झूठ सुने। इनके कॉन्फिडेंस लेवल का अंदाज़ा लगाएं जैसे ये खुद ये मंजर देखकर वापस आ रहे हों। अब इनकी और मजीद झूठ सुनते जाएं कि अल्लाह ने 70 मरतबा कसम खाकर अब्दुल कादिर जिलानी को वादा किया कि मैं तेरे मानने वालों को और इनके मानने वालों को और इनके भी मानने वालों को जन्नत के अंदर दाखिल करूंगा। लेकिन अल्लाह के रसूल से ये वादा अल्लाह ने कभी नहीं किया। रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि कोई भी शख्स क़यामत के दिन सिर्फ अपने अमाल की बुनियाद पर जन्नत में नहीं जा सकता जब तक कि अल्लाह की मदद और रहमत शामिल ना हो, यहाँ तक कि मैं भी। जब रसूलुल्लाह का ये स्टेटस है तो बाकी बुजुर्गों की क्या औकात होगी, आप इसका अंदाज़ा खुद लगा लें। अरशद नदीम बेचारे का तो सिर्फ नाम है, बल्कि फेंकने के अंदर तो ये लोग सबसे आगे हैं। ये लोग अपनी तरफ से किस्से घड़ते हुए कहते हैं कि एक रोज़ शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने जब खाना पीना छोड़ दिया तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम इनके पास खाना लेकर आए। अंदाज़ा करें कि एक पैगम्बर एक वली के पास आ रहा है और खिज़र अलैहिस्सलाम जिंदा भी हैं, इसके मुताल्लिक कुरान और हदीस के अंदर कोई सबूत मौजूद नहीं। शेख अब्दुल कादिर जिलानी हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को कहते हैं कि अगर अल्लाह ताला मुझसे खुद कहेगा तो तब मैं खाऊंगा। इसके बाद ये कहानी बाज ये बयान करते हैं कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी को गैब से आवाज़ आती थी कि अब्दुल कादिर तुझे मेरी कसम खा, तुझे मेरी कसम पी। या गौसे आज़म, आप इतने बड़े हो, कितने बड़े, कुम बिस्मिल्लाह कहते हो तो मुर्दा जिंदा होता है। आप इतने बड़े ठोकर लगाते हो तो मुर्दा जिंदा होता है। आप इतने बड़े, कुरान का इतना इल्म, आप इतने बड़े कि आप फरमाते हैं कि 70 मरतबा एक दिन अल्लाह मुझसे कहते हैं अब्दुल कादिर तू मेरा महबूब है और मैं चाहता हूं कि तू मेरी निगाह में है। और फरमाते मैं भूखा होता हूं तो मुझसे कहते मेरी कसमें खा ले, मैं प्यासा होता हूं तो कहते मेरी कसमें खा ले। मेरे इमाम उसको यूं बयान करते कसमें देते के खिलाता है पिलाता है तुझे प्यारा अल्लाह तेरा, चाहने वाला तेरा। आप इतने बड़े हैं कि कहते हैं एक वक्त वो था जब मैं काबे का तवाफ करता था, एक वक्त ये है कि काबा मेरे घर का तवाफ करता है। यशीर माल कहते हैं 2 रोगनी रोटियां और दूध का प्याला लेकर आए और मुझे कहा कि खाओ। तो गौस पाक फरमाते हैं मैंने कह दिया मैंने अल्लाह के लिए खाना पीना छोड़ दिया है। तो खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा मुझे अल्लाह ही ने भेजा है, अल्लाह ही ने भेजा है। तो गौस पाक ने फरमाया अगर रब ने भेजा तो वो कहेगा तो खाऊंगा। गैब से आवाज आती थी है अब्दुल कादिर तुझे मेरे हक की कसम खा, तुझे मेरे हक की कसम पी। आप अंदाज़ा करें कि अल्लाह के पैगंबरों से भी अल्लाह ताला हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़रिए कलाम करता है, यहाँ तक कि खुद रसूलुल्लाह से भी वही के ज़रिए अपना हुक्म यानी कुरान पाक नाजिल किया। तो वहीं पर शेख अब्दुल कादिर जिलानी से अल्लाह ताला डायरेक्ट कलाम कर रहा है, यानी जो स्टेटस नबियों तक को हासिल नहीं है इन जालिमों ने शेख अब्दुल कादिर जिलानी को दे दिया है। इनके बारे में दावा करते हैं कि इनके पास गैब का इल्म था जो कि सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के पास है। सारी खुदा दी खुदाई अब्दुल कादिर के सामने ऐसे है जैसे हथेली पर राई का दाना रखा हुआ है। लानत है तेरे ऐसे कीदे के ऊपर। अल्लाह फरमाता है कि ये अल्लाह की शान ही नहीं है कि वो गैर नबी को गैब पर मुतला करे। और आप जानते हैं कि ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात के लिए मुमकिन है, किसी पैगंबर ने भी कभी ये दावा कभी नहीं किया। ये जाहिल और कम अकल मुरीद ये भी कहते हैं कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी दिलों का हाल जानते थे, मुर्दों को जिंदा कर देते थे। कोई भी इनका मुरीद दुनिया के किसी भी कोने के अंदर इनको मदद के लिए पुकारता तो ये फौरन उनकी मदद के लिए पहुंच जाते। अब आप मुझे बताएं कि ये सीधा सीधा नबूवत और खुदाई का दावा नहीं तो और क्या है। और जाहिर है कि ये सब के सब झूठ शेख अब्दुल कादिर जिलानी की तरफ मंसूब हैं। उनकी ये तालीमात कभी नहीं थी, लेकिन ये लोग अवाम को इनकी करामात के नाम पर ये शिरक सुना सुना कर इनके दिमागों को शिरक के लिए तैयार कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर इनके मुरीदों को शेख अब्दुल कादिर जिलानी की यह करामत सुनाई जाती है कि काबा खुद शेख अब्दुल कादिर जिलानी का तवाफ करने आता है। गौस वो वली है, काबा जिसके घर का तवाफ करने आता है। ओ भाई मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो, नहीं ये मजाक हो रहा है। काबा जिसकी चौखट पे आता है वो गौसुल आजम दस्तगीर की शान। लोग कहते हैं क्या काबा भी आ सकता है? कौन है ये लोग? मैंने कहा मैं तुझसे बात ही नहीं कर रहा। लोग ये लोग किससे गढ़ते हैं अपने गौस के लिए। मैंने कहा तुझसे कोई बात ही नहीं है। समझ रहे हो, समझ रहे हो, समझ रहे हो? इसलिए कि यहाँ तो अहले मोहब्बत से बात है।
فتح مکہ سے پہلے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ حج کرنے کے لیے گئے تو آپ کی شدید خواہش کے باوجود بھی وہ حج نہ کر سکے، کیونکہ مشرکین مکہ نے اس کی اجازت نہ دی اور آپ کے ساتھ صلح کا معاہدہ ہوا۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شدید خواہش کے بعد کیا کعبہ کا یہ حق نہیں بنتا تھا کہ رسول اللہ کا طواف کرنے خود پہنچ جائے؟ یعنی اگر ایسا ممکن ہوتا تو کتنے بڑے کہانی باز ہیں یہ لوگ، لیکن ہمیشہ اپنی جہالت اور اپنے لو آئی کیو کی وجہ سے پکڑے جاتے ہیں۔ اللہ کے رسول نے نبوت کے دوران تبلیغ شروع کی تو انہیں انتہائی بھوک اور غربت کے اندر وقت گزارنا پڑا، کبھی بھی پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھایا، بعض اوقات تو نوبت یہاں تک پہنچ گئی کہ آپ کو پیٹ پر پتھر تک باندھنے پڑے۔ لیکن ان کہانی بازوں کے مطابق شیخ عبد القادر جیلانی کا یہ علم تھا کہ وہ مرغی کھانے کے بعد اسے دوبارہ زندہ کر دیتے، اور صرف یہی نہیں بلکہ وہ زندہ ہو کر عربی زبان بھی بولنے لگتی۔ مطلب کون لوگ ہیں یہ؟ کو دیکھا اور کہا اٹھ، اللہ کے حکم سے انہی ہڈیوں میں سے وہ مرغی زندہ ہو جاتی ہے۔ وہ زندہ ہوتی ہے، زندہ ہونا بھی بڑی بات تھی، لیکن غوث اعظم کے تصرف سے وہ مرغی عربی بولتی ہے۔ کیا بولا تم نے؟ عربی بولتی ہے۔ بھاشن کچھ زیادہ نہیں ہو گیا؟ مطلب کچھ بھی کہتی ہے عبد القادر۔ ان مریدوں کو یہ بتایا جاتا ہے کہ شیخ عبد القادر جیلانی کا ایک دھوبی تھا جو کہ ان کے کپڑے دھوتا تھا۔ جب وہ مر گیا تو گناہگار تھا، لیکن فرشتوں نے جب قبر کے اندر اس سے سوال کیا کہ تیرا رب کون ہے، تیرا دین کیا ہے، ہر سوال کے جواب کے اندر اس کا کہنا تھا کہ میں غوث پاک کا دھوبی ہوں اور مجھے کچھ نہیں پتا۔ یہ کہنا تھا کہ شیخ عبد القادر جیلانی خود اس کی قبر کے اندر چلے گئے اور کہا کہ کیوں میرے مرید کو تنگ کرتے ہو، مجھ سے پوچھو اس کے متعلق جو بھی پوچھنا ہے۔ فرشتوں نے یہ سن کر جواب دیا کہ ہم پوچھتے ہی نہیں ہیں، اور معاذ اللہ تعالیٰ نے اس دھوبی کو صرف اسی نسبت کی وجہ سے بخش دیا کہ وہ شیخ عبد القادر جیلانی کا مرید ہے۔ اب ان عقل کے اندھے لوگوں سے کوئی سوال کرے کہ کیا تم لوگ قبر کے اندر کیمرہ فٹ کر کے بیٹھے تھے یا پھر موقع پر موجود تھے، تمہیں یہ سب کچھ کس نے بتایا؟ ان جاہلوں کو اتنا بھی نہیں پتا کہ فرشتے انسانوں کی طرح کوئی فری ول نہیں رکھتے، بلکہ اللہ کا حکم ماننے کے پابند ہیں۔ ان کو کسی کمپیوٹر پروگرام کی طرح جو کچھ بھی فیڈ کیا جاتا ہے یا پھر جو بھی حکم دیا جاتا ہے وہ صرف اس کو فالو کرتے ہیں۔ ان کو صرف اور صرف یس اور نو کی سمجھ آتی ہے، اگر جواب نو کے اندر ہے تو سیدھا جہنم، اور اگر یس ہے تو جنت، بس اس کے بعد بات ختم۔ علی تھانوی صاحب ہے، وہ اپنی کتاب فضائل یومیہ کے اندر 3 مقامات کے اوپر لکھا، میرے غوث الثقلین کا ایک دھوبی تھا، جب وہ مر گیا تو بعد میں اس دھوبی کو کسی نے خواب میں دیکھا تو پوچھا کیا بنا، تو کہنے لگے کچھ بھی نہیں۔ فرشتے نے آ کے پوچھا من ربو کا، رب کون ہے؟ تو میں نے کہا میں تو غوث پاک کا دھوبی ہوں۔ منکر نکیر آئے، انہوں نے آ کر سوال کیا مر ربو کا، کہنے لگا عبد القادر جیلانی کا دھوبی ہوں۔ کہا ماں دینوں کا، تیرا دین کیا ہے؟ ارے کہا نا غوث پاک کا دھوبی ہوں۔ پوچھا ماں کنت تقول فی حق ھذا الرجل، کہنے لگا اتنی پہچان بھی نہیں، گناہگار آدمی۔ حضور غوث پاک کے گھر سے کپڑے آتے تھے، دھو دیتا تھا۔ حضور غوث پاک کا دھوبی ہوں، اتنی بات قبول ہو، بخش دو نہیں تو سزا دے دو۔ فرشتے حیران، یا اللہ کیسے بندے سے پالا پڑا، جو سوال کرتے گئے جواب ایک ہی دیتا ہے کہ میں عبد القادر جیلانی کا دھوبی ہوں۔ فرشتوں نے کہا مولا کس بندے کے پاس بھیج دیا؟ اب تک 2 ہی بندوں سے واسطہ پڑا، ایک وہابی اور ایک سنی۔ حضور غوث اعظم قبر میں آئے اور فرمانے لگے کیوں تنگ کرتے ہو میرے ماننے والے کو؟ فرماتے ہیں حضور غوث اعظم نے فرمایا مجھ سے پوچھو کیا پوچھنا ہے، مجھ سے پوچھو۔ فرشتے کہنے لگے ہم پوچھتے ہی نہیں، ہم پوچھتے ہی نہیں، عبد القادر جانے اور خدا جانے۔ رب کی بارگاہ سے حکم ہوا اے فرشتوں، وہ اگر ہمیں نہیں جانتا تو کیا ہوا، ہمارے محبوب غوث اعظم کو تو جانتا ہے۔ حکم ہوا۔ بالکل اسی طرح سے شیخ عبد القادر جیلانی کی طرف منسوب ہے کہ انہوں نے اپنے وضو کروانے والے خادم کو صرف اس لیے جلا کر بھسم کر دیا کہ اس نے آپ کے لوٹے کی ٹوٹی کو قبلہ کی طرف نہیں رکھا تھا، اور اس کے بعد لوٹے کی طرف دیکھا تو لوٹا خود بخود آپ کی کرامت کی وجہ سے قبلہ کی طرف ہو گیا۔ اب یہ ان کہانی باز مولویوں کے نزدیک اسلام کی خدمت ہے کہ ایک ولی اللہ کے ہاتھوں ناحق قتل ہو جانا اور بعد میں ان کا خود اس غلطی کو ٹھیک بھی کر لینا، یہ ان کے نزدیک ایک کرامت ہے۔ اسی طرح سے ان سے منسوب ہے کہ آپ پانی پر چلا کرتے تھے اور آپ کا مصلی نماز کے دوران پانی پر ٹھہرا ہوتا، آپ 40 سال سے ڈوبی ہوئی ایک برات کو بطور کرامت دریا سے باہر نکال دیتے، یعنی مردوں کو زندہ کر دیتے، اور یہی نہیں بلکہ اپنے ہاتھ سے غیبی طور پر سمندر کے اندر پھنسے ان مسافروں کو بھی بچا کر جہاز سمیت خشکی پر لے آتے جنہوں نے مشکل کے اندر ان کو مدد کے لیے نام لے کر پکارا تھا۔
سیدی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ایک مرتبہ سیدی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اہل بغداد کی نظر سے غائب ہو گئے. لوگوں نے معلوم کیا کہ کہاں گئے. دجلہ کی طرف پتہ چلا تشریف لے گئے. تلاش کرتے گئے, دیکھا کہ آپ پانی پر چل رہے ہیں اور مچھلیاں نکل نکل کر آپ کو سلام کر رہی ہیں, قدم چوم رہی ہیں. اسی اسنا میں ایک بڑی نفیس جائے نماز دیکھی کہ تخت سلیمانی کی طرح ہوا میں معلق ہو کر بچھ گئی. اس پر 2 سطریں لکھی ہوئی تھی. لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ اللہ نے یہ خاصیت کہ سمندر کی موجوں اور طوفانوں کے دوران صرف اللہ کی ذات ہے جو کہ انسانوں کی مدد کرتی ہے, اس کو اپنی طرف منسوب کیا ہے. اب اس کا سیدھا مطلب یہ نکل سکتا ہے کہ ان لوگوں نے ان بزرگوں کی صرف یہ جھوٹی کتابیں پڑھی ہیں, قرآن کا علم ان کو بالکل بھی نہیں ہے, یا پھر یہ ایسے الفاظ بول کر جو اللہ کی شان کے اندر بیان ہے قرآن پاک کی اور اللہ کی توہین کر رہے ہیں. لیکن در حقیقت یہ لوگ جاہل ہیں اور ان کی مثال ایسے ہے جیسے گدھے پر کتابیں لدی ہوں جسے اس کے بارے میں کچھ علم نہیں کہ ان کے اندر کیا لکھا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ یہ لوگ کھلم کھلا کہتے ہیں کہ مصیبت کو ٹال دینا اللہ کا کام نہیں ہے بلکہ غوث اعظم کا ہے, یعنی شیخ عبد القادر جیلانی کا. مزید سنیں کہ غوث پاک کے گھر کے کتے کی شان یہ ہے کہ وہ دنیا کے تمام پیروں سے افضل ہے. جو غوث پاک کے در پہ کتا بیٹھتا ہے وہ دنیا کے پیروں سے افضل ہے, دنیا کے پیروں سے افضل ہے. غوث پاک کا کتا جس کی شان ہے, غوث پاک کے کتے کی شان ہے, وہ دنیا کے پیروں سے افضل ہے. غوث پاک کے کتے کا یہ مقام ہے. شیخ عبد القادر جیلانی بادلوں کو حکم دیتے ہیں تو وہ بارش برسانا بند کر دیتے ہیں. غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریر کر رہے ہیں, تقریر کرتے کرتے بارش شروع ہو گئی, بارش آنی شروع ہو گئی. تو غوث پاک نے کیا کیا, بادلوں کی طرف آپ نے نگاہ اٹھائی اور آپ نے کہا بادلوں میں تو لوگوں کو جمع کر رہا ہوں, تم منتشر کرتے ہو. بس اتنا کہا, بارش سائیڈ ہو رہی ہے, جہاں آپ اور آپ کا جلسہ بیٹھا ہے وہاں ایک ٹپا نہیں پڑتا. آپ اندازہ کریں کہ اللہ نے میکائیل علیہ السلام کو باقاعدہ طور پر موسموں کے بدلاؤ کی ڈیوٹی لگائی ہے جنہیں اللہ حکم دیتا ہے. اب ان کے مطابق اس کرامت کی لاجک کے حساب سے شیخ عبد القادر جیلانی کیا خود کو اللہ کے مقابلے میں پیش کر رہے ہیں؟ یہ کہانی باز مزید کہتے ہیں کہ شیخ عبد القادر جیلانی عراق کے اندر بیٹھ کر لوگوں سے خطاب کرتے تو بنا کسی میڈیم کے لوگ مصر کے اندر جو کہ بغداد سے 1500 کلومیٹر دور ہے اس خطاب کو ایسے سنتے تھے جیسے بالکل سامنے بیٹھے ہوں. حضرت سیدنا غوث اعظم بغداد میں بیٹھ کے تقریر فرماتے تھے اور مصر والے مصر میں بیٹھ کے سنتے تھے. بغداد سے مصر 1489 کلومیٹر ہے. مائک نہیں تھا, اسپیکر نہیں تھا, ایمپلیفائر نہیں تھا, واکی ٹاکی کوئی اور سسٹم نہیں تھا کہ آپ اپنے ممبر پر ہیں اور پوری دنیا سن رہی ہے. کیا غیر مسلم اس طرح کی بیتوکی لاجکس کو سن کر اسلام سے متاثر ہوں گے یا پھر اس کا مذاق اڑائیں گے؟ قصہ المختصر, ان لوگوں کو نسل در نسل شیخ عبد القادر جیلانی کی محبت ایسے پلا دی گئی ہے جیسے بنی اسرائیل کو بچڑے کی محبت پلا دی گئی تھی. اتنی محبت کہ ان لوگوں نے بچڑے کو خدا بنا لیا تھا اور ان لوگوں نے شیخ عبد القادر جیلانی کو, جنہیں یہ غوث پاک کہتے ہیں یعنی سب سے بڑا مدد کرنے والا, یہ نام لینا بھی شرک ہے کیونکہ سب سے بڑا مددگار تو صرف اور صرف اللہ ہے. ان لوگوں نے شیخ عبد القادر کے نام کی نیاز 11ویں کے طور پر شروع کر دی ہے جیسے اللہ کے لیے قربانی کی جاتی ہے. اگر اس کے جواب کے اندر یہ لاجک پیش کی جائے کہ یہ تو صرف ان کی بخشش کے لیے ہے تو کیا وہ گناہ گار تھے جو ان کو بخشوانے کے لیے ان کے مریدوں کی طرف سے یہ ثواب بھیجا جا رہا ہے؟ ان لوگوں نے انڈائریکٹلی شیخ عبد القادر جیلانی کو خدا مان کر ان کی اپنی نماز غوثیہ تک ایجاد کر دی ہے جس میں واضح طور پر اللہ کے بعد یا شیخ عبد القادر جیلانی میری مدد کو پہنچے کہ کفری الفاظ بولے جاتے ہیں. پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھے. کتنی مرتبہ؟ اور بغداد کی طرف 11 قدم چلے. 11 قدم چلے بغداد کی طرف, میرا نام پکارے, یا شیخ سید عبد القادر جیلانی شیئا للہ. اپنی حاجت بیان کرے, مجھے اللہ پر یقین ہے اللہ اس کی حاجت پوری کر دے گا. کھجور پر دم کرتے ہوئے اللہ کا نام لے کر اس کے بعد شیخ عبد القادر جیلانی کا نام لے کر ان سے مدد مانگی جا رہی ہے. ماہ فاخر ربیع الاخر کی 11ویں رات 3 کھجوریں لے کر ایک بار سورۃ الفاتحہ, ایک مرتبہ سورۃ الاخلاص, پھر 11 بار یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئا للہ المدد. اول آخر ایک بار درود شریف پڑھ کر
एक खजूर पर दम कीजिए। इसके बाद इसी तरह दूसरी और तीसरी खजूर पर भी पढ़ पढ़ कर दम कर दीजिए। कुरान पाक में अल्लाह पाक अपनी शान बयान करते हुए फरमाता है कि अगर ऐसा हो कि दुनिया के तमाम दरख्त कलम बन जाएं, इसके अलावा भी 7 समंदर और स्याही के बन जाएं, तो अल्लाह की सिफात लिखना ख़त्म नहीं होंगी। और अब अल्लाह की ये सिफ्त जो कि अल्लाह ताला ने ख़ास तौर पर अपने नाम के साथ मिसाल देकर मंसूब की है, आप शेख अब्दुल कादिर जिलानी के बारे में भी सुन लें। फरमाते हैं मखदूम गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह कि अगर सारी दुनिया के झाड़ के पत्तों को, सारी दुनिया के झाड़ों के पत्तों को अगर वरख बना दिया जाए और सारी दुनिया के झाड़ों की डगालियों और शाखों को कलम बना दिया जाए, पूरे जमीन वालों आसमान वालों को गौसे आजम की तारीफ और करामात लिखने पे लगा दिया जाए, तो शाख खत्म हो जाएंगी, पत्ते खत्म हो जाएंगे, मगर गौसे आजम की शान और अजमत खत्म नहीं होगी। अब मुझे ये बताएं कि क्या दुनिया का कोई भी मुसलमान इस बात पर यकीन नहीं रखता कि मौत और जिंदगी देना अल्लाह का काम है? और अब जरा ये सुनें कि ये मेंटल केस ये कह रहा है कि जिस दिन शेख अब्दुल कादिर जिलानी से कोई मुसाफा कर लेता था या फिर मिल लेता था तो उस शख्स को कभी भी उस दिन मौत नहीं आती थी, और लोग अपनी जिंदगी की जमानत लेने के लिए हर रोज इनसे मुसाफा करने आते। अस्तगफिरुल्लाह। गौस पाक का हाल ये था कि गौस पाक का नाम कोई बेवजू लेता था तो वो मर जाता था। गौस पाक का नाम कोई बेवजू लेता था तो हमारे बुजुर्गों ने ये बात सूफिया ने कही है, मुमकिन है आप इस पे एतराज करें जो भी हो, लेकिन सूफिया कहते हैं कि बेवजूर का नाम कोई ले नहीं सकता था, लेकिन रसूल पाक ने होया अब्दुल कादिर मेरी उम्मत पे रहम करो, लोग इस तरह से नुकसान उठाए, पर ठीक है कि अब नहीं मरेगा। मैं गाली नहीं दे सकता, नहीं गाली नहीं देना, फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे गाली दूं, ऐसे गाली दूं ना जिंदगी भर याद रखें ये बड़े। अब जरा और एक्सट्रीम किस्म के खुदाई दावे सुनते जाएं कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने इनके मुताबिक कहा कि जमीन का बैलेंस मेरी वजह से कायम है, जमीन पर जो भी लोग शिफा पाते हैं वो मेरी वजह से पाते हैं, जमीन पर जो जानवरों के अंदर दूध मौजूद है वो मेरी वजह से है, जिसको खुदा कहीं ना मिले वो अब्दुल कादिर को देख ले, जिसने काबा ना देखा हो वो मेरा रोजा देख ले। खुद गौस पाक ने फरमाया जमीन का बैलेंस कायम है अब्दुल कादिर की वजह से। जमीन में ये जानवरों के थनों में जो दूध होते हैं ये अब्दुल कादिर की वजह से होते हैं, फरमाया गौसे आजम सरकार। जमीन पर जो बच्चे शिफा पाते हैं ये अब्दुल कादिर की वजह से, फरमाते हैं गौस पाक। बता दो दुनिया वालों से जिसको खुदा कहीं याद ना आए अब्दुल कादिर के जलसे में आ जाए, फरमाते हैं गौस पाक। जिसने ना देखा मदीने वाले को अब्दुल कादिर को देख ले, फरमाते हुजूर गौसे आजम सरकार। जिसको तमन्ना हो काबा देखने की अब्दुल कादिर का रोजा देख ले, दरबार देख ले। अब आप बताएं कि इसके बाद शिर्क और कुफ्र की कौन सी इंतहा बाकी रह जाती है? ये अंधे मुरीद शेख अब्दुल कादिर जिलानी के दरबार को देखकर ऐसे जज्बाती हो रहे हैं जैसे काबा को देख रहे हों। एक गौस पाक का रोजा नजर आ रहा है माशाल्लाह। ओ लब्बैक या गौसे आजम, लब्बैक या गौसे आजम, लब्बैक या गौसे आजम, लब्बैक। वो मीनार गौस पाक की मुबारक दरगाह का है माशाल्लाह। वो जो मीनार नजर आ रहा है आगे आपको पिलर नजर आ रहा है माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। वो गौस पाक का रोजा, वो सामने देखिए बाएं तरफ सफेद रंग का और उसके बगल में है। जवाब दीजिए माशाल्लाह, लब्बैक या गौसे आजम, लब्बैक। हाथों उड़ा के जवाब दीजिए माशाल्लाह। या शेख अब्दुल कादिर जिलानी, या शेख अब्दुल कादिर जिलानी, लब्बैक या गौसे आजम, लब्बैक या गौसे जैसे अल्लाह की सिफात के मुताबिक इनके 99 नाम लिखे गए हैं, बिल्कुल इसी तरह से शेख अब्दुल कादिर जिलानी के भी 99 नाम लिख दिए गए हैं। अल्लाह के रसूल दारे अरकम के अंदर बैठकर सहाबा को सुबह शाम दीन सिखाया करते, कुरान पाक की आयात नाजिल होने के बाद इन्हें याद रखते। लेकिन इन कहानी बाजों के मुताबिक शेख अब्दुल कादिर जिलानी पैदा होते ही 18 पारों के हाफिज थे। माँ के पेट के अंदर इन्होंने ये पारे हिफ्ज कर लिए थे, जबकि इस तरह की करामात किसी पैगंबर के बारे में भी बयान नहीं होती। लेकिन अब्दुल कादिर जिलानी जिनको मैं चाहता हूँ, उनका हाल ये है, जब माँ उनकी उंगली पकड़कर लेकर बचपन में उस्ताद के यहाँ ले गई थी तो उस्ताद की बारगाह में बैठे हजरत अब्दुल कादिर जिलानी अभी छोटे ही हैं, 4 साल की उम्र है, और माँ लेके उस्ताद के पास पहुंची तो उस्ताद ने कहा बेटा पढ़ो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। हुजूर गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, और उसके बाद पढ़ना शुरू किया अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। पढ़ते पढ़ते अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबुल ला
रहे हो फिर? पहला पारा पढ़ा, दूसरा पारा पढ़ा, तीसरा पारा पढ़ा, चौथा पारा पढ़ा, पांचवा पारा पढ़ा, छठा, सातवां, आठवां, नवा, 10वां, 11वां, 12वां, इस तरह से पढ़ते पढ़ते तकरीबन 18 पारे पे जब पहुंचे तो उस्ताद कहने लगे रुको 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 जरा। अभी तक तो अब्दुल कादिर पढ़ते न थे और जब पढ़ना शुरू किया तो रुकते न थे। उस्ताद कहने लगे साहबजादे पढ़ने आए हो कि पढ़ाने आए? इसके अलावा इनके जिस्म पर मक्खी तक नहीं बैठती थी और वो नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती के अंदर भी मौजूद थे। और मिराज के वक्त हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जब आगे ना जा सके तो वहाँ पर शेख अब्दुल कादिर जिलानी भी रसूलुल्लाह को रूहानी तौर पर सिदरतुल मुंतहा पर मिले। गौसे पाक इरशाद फरमाते हैं जब नूह की कश्ती चलने के लिए निकली थी उस वक्त भी अब्दुल कादिर नूह की कश्ती में मौजूद था। फरमाते हैं जब नारे नमरूद इब्राहिम पर गुलजार हुई उस वक्त में हजरत इब्राहिम की पुश्त में मौजूद था। अस्तगफिरुल्लाह अल-अज़ीम, अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। गौसे पाक फरमाते हैं मेरे अल्लाह ने मुझसे 70 मर्तबा वादा किया है अब्दुल कादिर जो तुझसे मोहब्बत करेगा उसको उस वक्त तक मौत नहीं दूंगा जब तक कि उसको तौबा की तौफीक न दे। हजरते मखतूम अशरफ जहांगीर समनानी रदियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि सरकार गौसे पाक के जिस्म पे मक्खी नहीं बैठती थी। गौस पाक के जिस्म पे मक्खी नहीं बैठती और जब आप बौलो बरास करते थे, जब आप रफ़े हाजत करते थे तो जमीन उसको निगल लेती थी। आपके बौलो बरास को फजला को किसी ने देखा नहीं, जमीन उसको निगल लेती थी और आपके जिस्म से मुश्क की खुशबू आती थी। अब्दुल कादिर सिर्फ एक छलांग लगाकर सूरज के अंदर पहुंच जाते और वहां से वापस भी जमीन पर आ जाते। इन जाहिलों को ना सूरज के साइज का पता, ना सूरज की क्वालिटीज का पता और ना ये पता कि सूरज कितना दूर है। इनको साइंस की बेसिक का भी नहीं पता। कहने लगे अब्दुल कादिर जी अम्मी सवाल है मेरा बचपन से। कहा क्या? एक बात बताओ, मैं तुम्हें गोद में खिलाती थी लेकिन कभी कभी ऐसा होता था तुम छलांग लगाते थे तो किधर चले जाते थे? दूध पीने की उम्र में कहां जाते थे? मुस्कुरा के कहने लगे माँ जब छलांग लगाता था तो मैं सूरज के अंदर चला जाता था। माशाअल्लाह, सूरज के अंदर जो लाखों किलोमीटर दूर, लाखों मील दूरी से जला दे आदमी को। वो सिपाक कहते हैं मगर मैं दूध की उम्र में ना इसके अंदर चला जाता था। मुस्कुरा के कहने लगे बेटे अब्दुल कादिर अब भी जा सकते हो? कहने लगे माँ वो तो बचपना था, अब अब्दुल कादिर की जवानी है। वो बचपन था अब जवानी है, क्या जा सकते हो? कहने लगे माँ अब सूरज में इतनी ताकत नहीं जो अब्दुल कादिर को अपने अंदर संभाल ले। शेर बे शैल सुन्नत का एक जुमला याद आ गया, क्योंकि मैं कभी कभी ना दलील की बात नहीं करता हूँ। हर वक्त दलील देना हमने ठेका नहीं ले रखा, उन्हें बैठ के समझाते रहेंगे। मानो मानो वरना भाड़ में जाओ। ठेका ले रखा तुम्हारा बैठ के हमने समझाने के लिए। बोले वो 12वीं कहां से साबित है? हमने कहा तू दिखा दे कहां लिखा है कि मत करो। दिखा दूं? बोले 11वीं कहां से साबित? हमने कहा वहीं से जाते तू हरामी साबित है। वहीं से 11वीं साबित। सुभान अल्लाह। अब उसमें जब अल्लाह गौस पाक से बातें करता है तो या अब्दुल कादिर कह के नहीं बातें बल्कि या गौसे आजम कह के बातें करता है। जिसे खुदा भी गौसे आजम कहे वो मेरे मुर्शिद शेख अब्दुल कादिर जिलानी की। गौस पाक ने कितने साल तक ईशा के वजू से नमाज फजर अदा फरमाई? तो 40 साल तक ईशा के वजू से फजर की नमाज पढ़ेगा कौन? रहा रब करीम के बंदे 40 साल तक ईशा के वजू से फजर पढ़ के चले भी गए। ईशा के वजू से सुबह की नमाज पढ़ लेते। 40 साल ईशा के वजू से फजर पढ़ी। सैयदना गौसे आजम पैदा होकर वली नहीं बने, पैदा ही वली हुए हैं। आपने पैदा होते ही रोजे रखे। बड़ी मशहूर करामत, पूरे कस्बे में मशहूर हो गया था। हजरत शेख अली इब्ने हेती फरमाते हैं कि मैं 29 रमजान को आपकी बारगाह में गया तो मैंने देखा कि एक खूबसूरत जवान बड़ा सजा धजा था अब बड़ा खुश था। तो वो जो है वो निकल करके जा रहा था। मैंने कहा हजरत कितना खूबसूरत है, कितना सज धज के है और कितना खुश है, कौन था ये?
गौस पाक मुस्कुरा के कहते हैं वो ईद का चांद था, वो कोई इंसान नहीं था। वो कौन था? ईद का, वो ईद का चांद था। और मुझसे इजाजत लेने आया था, हजरत 29 को निकलना है कि 30 को निकलना है। मैं माजरत के साथ अर्ज करूंगा अगर किसी के जज्बात को ठेस पहुंचे, आप शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को नहीं पुकार सकते। और आप इन लोगों को देखकर परेशान बिल्कुल मत हुआ करें, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने इस टाइम के बारे में फरमाया था जो कि सही मुस्लिम और सही बुखारी दोनों के अंदर मौजूद है, कि आपने फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक मेरी उम्मत के कबाइल बुत परस्तों से जाकर ना मिल जाएं। इन लोगों के अंदर बिदात ऐसे दाखिल हो जाएंगी जैसे कोई बावला कुत्ता इन्हें काट जाए और इनके जिस्म के एक एक रेशे के अंदर ये बिदात दाखिल हो जाएं। लेकिन आपने फरमाया कि मेरी उम्मत का एक गिरोह हमेशा हक पर कायम रहेगा, वो गिरोह होगा ना कि कोई फिरका। और हम सभी लोग जानते हैं कि वो गिरोह हमेशा से वही है जो कि ये कहता है कि मुझे सिर्फ इस बात से गर्ज है कि कुरान पाक के अंदर अल्लाह का हुक्म मुझ तक क्या पहुंचा है, मेरे रसूल ने मुझे क्या तालीम दी। मुझे ये ना सुनाओ कि तुम्हारे बुजुर्ग बाबे क्या लिखते थे या फिर क्या फरमाते थे, मुझे इससे कोई गर्ज नहीं। और यही वो लोग हैं जो कि क़यामत तक हक पर कायम रहेंगे। बस आपको ये खालिफ दीन हासिल करने के लिए थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, बिल्कुल इसी तरह से जैसे एक कपड़ा तक खरीदने के लिए आप कई दुकानों का विजिट करते हैं, हर तरह से इस कपड़े को चेक करते हैं और इसके बाद मुतमईन होकर इसको खरीद लेते हैं। बिल्कुल इसी तरह से दीन को परख कर या फिर कंपैरेटिव स्टडी करके हक तक पहुंचने की कोशिश करें, क्योंकि अल्लाह का वादा है कि जो भी हक और सच की तलाश के लिए निकलता है तो अल्लाह ताला हक के दरवाजे उस पर खुद ब खुद खोल देता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें इन गुमराहियों से बचाए और दीन की सही समझ अता करे। आमीन।